वेलकम बैक अज़ीज़ान गिरामी। हम ब्रेक से पहले आयत 29 तक कर चुके हैं सूरा आले इमरान की। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिम मा आमिलत। यौम, उस दिन को याद कीजिए जिस दिन हर शख्स मौजूद पाएगा, कुल्लु नफ्सिन, हर शख्स, मा आमिलत, जो उसने किया होगा, मिन खैरिन, कोई भी भलाई, कोई भी नेकी, मुहदरन, मौजूद, वमा आमिलत मिन सूइन, और जो उसने बुराई की होगी वो भी मौजूद होगी। तवद्दु लौ अन्ना बैनहा व बैनहु अमदम बईदा। तवद्दु, तो वो चाहेगा, वो आरजू करेगा, लौ अन्ना बैनहा, के उसके बीच, व बैनहु, और उसकी बुराई के बीच, अमदम बईदा, बहुत दूर की मुसाफत हो जाती। वयुहद्दिरुकुमुल्लाहु नफ्सहु, और अल्लाह ताला डराता है तुम्हें अपने गज़ब से। वल्लाहु, और अल्लाह ताला रऊफ़ुम बिल इबाद, अपने बंदों पर बहुत ही मेहरबान है। कुल, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बता दीजिए, इन कुंतुम, अगर तुम हो, तुहिब्बून अल्लाह, अल्लाह से मोहब्बत करते, अगर तुम्हें अल्लाह की मोहब्बत का दावा है, अगर तुम लोग अल्लाह से मोहब्बत करते हो, फत्तबिऊनी, तो फिर तुम मेरी इत्तिबा करो, युहब्बिबकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा, व यग़फिर लकुम, और तुमको बख्श देगा, ज़ुनूबकुम, तुम्हारे गुनाहों को, वल्लाहु, और अल्लाह ताला गफ़ूरुर रहीम, बख्शने वाला, मेहरबान है। कुल, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमा दीजिए, अतीउल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, वर रसूला, और अल्लाह के रसूल की इताअत करो, फ़इन तवल्लो, और फिर भी अगर ये फिर जाएं, न माने, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला, ला युहिब्बुल काफिरीन, काफिरों को पसंद ही नहीं करता, दोस्त नहीं बनाता। अल्लाह ताला ने अपने हबीब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए इस बात का ऐलान फरमाया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बंदों को बता दीजिए, ऐलान कर दीजिए कि अगर तुम्हें ये दावा है और अगर तुम मोहब्बत करते हो अल्लाह से, तो अल्लाह से मोहब्बत का इजहार ये है कि अल्लाह के हबीब की इत्तिबा करो। जो वो करने को कहें वो इताअत होगी, जो वो कर रहे हैं आप उनको करता देख के वैसे करने लगें, ये इत्तिबा होगी। आपको हैरत होगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा का ये आलम था, और ये वो बहुत ज़हीन समझदार कौम थी। ये मत समझिएगा कि इन्हें लॉजिक नहीं आती थी, लेकिन मोहब्बत थी अल्लाह से, और ईमान का पता था कि मोहब्बत शर्त है, ईमान के मुकम्मल होने के लिए ये शर्त है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा, और अल्लाह से मोहब्बत की भी यही शर्त है। क्या करते थे, एक जगह पे जा रहे हैं, दरख्त है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कद मुबारक बुलंद है, हज़रत अली का कद मुबारक कम है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु साथ हैं, बच्चे भी साथ हैं, उनके कद तो छोटे ही होते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे हैं। अब आप एक टहनी शाख उठाते हैं उस दरख्त की, सर झुकाते हैं और चलते हैं। अब सैयदना उमर फ़ारूक का कद बहुत लंबा है, वो भी वैसे करते हैं। सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कद कम है, वो भी वैसे करते हैं। बच्चे हैं, उनका तो कद बहुत ही कम है, वो भी वैसे करते हैं। ये इत्तिबा है, जैसे करता देखा करने लगे। जो इन्हें करता देखो करने लगो, जो हुक्म दे दे करने लगो, जो फरमा दे करने लगो। तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है तो उसकी लाजमी शर्त इत्तिबा रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। उनकी इत्तिबा करोगे तो अल्लाह से मोहब्बत हो जाएगी, और अगर उनकी इत्तिबा करोगे तो फिर नतीजे में अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करेगा। अब ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी शर्त है। तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है तो उसका इजहार
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा है। और जो तुमने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की, उनका हुक्म माना, उनके नक्शे कदम पर चले, तो उसका लाजमी नतीजा है अल्लाह तुम्हें मोहब्बत करने लगेगा, अल्लाह तुम्हारा मकाम बुलंद करेगा। अल्लाह की मोहब्बत जिसे मिल जाए उसको और क्या चाहिए। यही नहीं, यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम, अब तुम्हारे गुनाहों को भी वो बख्श देगा, और वो तो है ही गफूरुर रहीम। अब उसके बाद जिसने भी अल्लाह की इताअत की, आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ऐलान फरमा दीजिए कि अतिउल्लाह व रसूल, अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो। अब ये तय हो गया कि जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो असल में अल्लाह ही का हुक्म है। वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ख्वाहिशात नफ्स से नहीं फरमा रहे हैं, ये वही फरमाते हैं जो अल्लाह ताला इन्हें फरमाने को कहते हैं, जो अल्लाह इन्हें फरमाने का हुक्म देते हैं ये वही फरमाते हैं। तो फिर भी अगर ये फिर जाएं तो ये तो काफिर हैं, और अल्लाह ताला काफिरों को तो मोहब्बत करता ही नहीं। अल्लाह की मोहब्बत की शर्त तो आपकी इत्तिबा है। जो आपके पीछे चल पड़ा, जिसने आपकी पैरवी की, जिसने आपका हुक्म माना, अल्लाह की मोहब्बत तो उसे हासिल हो गई। इन्नल्लाह अस्तफ़ा, बेशक अल्लाह ताला ने चुन लिया, आदम को, व नूहन और नूह को, व आल इब्राहीम, इब्राहीम की आल को, व आल इमरान और इमरान की आल को, अलल आलमीन, पूरी दुनिया की रहनुमाई के लिए चुन लिया। ज़ुर्रिय्यतुम बादुहा मिन बाद, इनमें से ये कुछ एक दूसरे की औलाद ही थे। वल्लाहु, और अल्लाह ताला समीउन, सुनने वाला है, आलिमुन, जानने वाला है। इस क़ालत, जब कहा, इमरातु इमरानी, इमरातु बीवी इमरानी, इमराना इमरान की बीवी ने कहा, रब्बी, ए परवरदिगार, इन्नी नज़रतु, मैं नज़र मान रही हूँ। क्या नज़र मान रही हूँ? नज़रतु लका माफ़ी बतनी मुहर्ररन फ़तक़ब्बल मिन्नी, इलाही मैं ये नज़र मान रही हूँ, ये मन्नत मान रही हूँ कि जो तूने मेरे पेट में रखा है उसे मैं तमाम दुनिया के तमाम धंधों से आज़ाद करके सिर्फ़ तेरे दीन के काम में लगा दूँगी। फ़तक़ब्बल मिन्नी, तू मेरी तरफ से मेरी ये मन्नत तू ख़ुद कबूल फरमा ले। इन्नका, बेशक तू, अंत, तू ही तो है, अस्समीउल अलीम, सुनने वाला और जानने वाला। अब हज़रत इमरान की ये बीवी हैं और इन्होंने ये मन्नत मानी है कि इलाही, ये जब अल्लाह ताला ने, ये जब प्रेग्नेंट थी, अल्लाह ताला ने इन्हें खुशखबरी दी तो इन्होंने ये दुआ मांगी कि इलाही ये बेटा जो, ये औलाद जो पैदा होने वाली है, ये मैं तेरी राह में, इसे और मैं किसी चीज़ पे, दुनिया के किसी धंधे से, हर चीज़ से आज़ाद करके तेरी राह में लगा दूँगी। ये सिर्फ़ तेरी इबादत करेगा, तेरे दिए हुए इल्म को सीखेगा और दुनिया भर में सिखाएगा, बस ये तेरे काम में आएगा, तेरे काम लगा दूँगी। फलम्मा वदअतहा, फिर जब उन्होंने पैदा किया, जन्म दे दिया, कालत, तो कहने लगी, रब्बी इन्नी वदाअतुहा उनसा, इलाही मैंने तो लड़की पैदा कर दी, ये तो लड़की पैदा हो गई। वल्लाहु आलम, और अल्लाह ताला ज़्यादा जानता है, बिमा वदात, जो कुछ भी उसने जन्म दिया, जो कुछ भी पैदा हुआ। वलैसा, और नहीं होता, अज़्ज़करु मर्द कल उनसा, औरत की तरह, लड़का लड़की की तरह तो नहीं होता। व इन्नी समयतुहा, और मैंने इसका नाम मरियमा, मरियम रख दिया। व इन्नी, और बेशक मैं, उईज़ुहा, इसको पनाह में देती हूँ, बिका तेरी, व ज़ुर्रियतहा, और इसकी औलाद को भी, मिनश शैतानिर रजीम, शैतान मरदूद से मैं इसको भी और इसकी आइंदा नस्लों को भी, अभी ये पैदा हुई हैं, तेरी पनाह में देती हूँ। फ़तक़ब्बलहा, अल्लाह ताला ने कबूल कर लिया उन्हें। रब्बुहा, उसके रब ने, बिक़बूलिन हसनिन, अल्लाह ताला ने बड़े हसीन तरीक़े से, बहुत अच्छे तरीके से उनकी इस दुआ को कबूल फरमा लिया। व अम्बतहा नबातन हसना, और उसे बहुत खूबसूरत उठान अता फरमाई। व कफ़लहा ज़करिया, और उन्हें हज़रत ज़करिया ने उनकी परवरिश की, कफ़ालत की। कुल्लमा, जब कभी दखला अलैहा, दाखिल हुए, अलैहा ज़करिया, ज़करिया अलैहिस्सलाम दाखिल हुए, अल-महराब, उस महराब में, उस जगह में, उस इबादत गाह में जहाँ सैयदा मरियम
موجود थीं। वजदा इंदहा, वजदा पाया इंदहा उनके पास रिज़्क़ा, खाने पीने की चीज़ें, रिज़्क़, कोई भी ख़ास अता, कोई भी ख़ास चीज़, कोई भी रिज़्क़। क़ाला या मरियम, तो हज़रत ज़करिया कहने लगे मरियम अन्ना लकी हाज़ा, ये कहाँ से आ गया? यानी अभी तो दाखिल हुए कमरे में, अभी आएंगे, पूछेंगे क्या भूख लगी है, खाना लाऊं? वो पाल रहे हैं, वो परवरिश कर रहे हैं, उन्होंने किफ़ालत की ज़िम्मेदारी उठाई है। क़ालत, तो हज़रत मरियम ने जवाब दिया हुआ मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से है। इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब। हज़रत मरियम के मुँह से अल्लाह ताला क्या कहलवा रहे हैं? अल्लाह ताला राज़िक़ है, जिसे चाहता है बेशुमार रिज़्क़ अता करता है। हुनालिका, वहीं पर ये बात सुनते ही दुआ ज़करिया रब्बहु, दुआ की हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब से। क़ाला, कहने लगे रब्बी, ए मेरे परवरदिगार, हबली, मुझे भी दे, अता फरमा, मिन लदुन का, अपनी जनाब से, ज़ुर्रियतन, औलाद, तय्यबतन, पाक, सालेह, इन्नका समीउ दुआ, तू ही तो दुआ कबूल करने वाला है, तू ही तो दुआएं सुनने वाला है। फ़नादत हु, तो पुकारा उनको, अलमलाइकतु, फरिश्तों ने, वहुवा कायमुन, और वो खड़े थे, युसल्ली, नमाज पढ़ रहे थे, फिल महराब, महराब में। अन्नल्लाह, के अल्लाह ताला, युबश्शिरू का, आपको खुशखबरी देते हैं, बियहया, यहया की, मुसद्दिक़न, वो तस्दीक करने वाला होगा, बिकलिमतिन, अल्लाह के कलिमा की, मिनल्लाह, अल्लाह की जानिब से जो कलिमा है उसकी तस्दीक करेगा। व सय्यदन, और वो सरदार होगा, व हसूरन, और वो काबू पाने वाला होगा, व नबीयन, और वो पैदाइशी नबी होगा, मिनस सालिहीन, और वो नेकोकार सालिहीन में से, नेक लोगों में से होगा। अब जब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम सैयदा मरियम के पास जाते हैं, उनके कमरे में एक हुजरे बनाए हुए हैं, उनके हुजरे में दाखिल होते हैं, देखते हैं हज़रत ज़करिया नबी भी हैं, हज़रत ज़करिया उस वक्त वहाँ के सरदार भी हैं, और उस पूरी इबादत गाह के भी चेयरपर्सन हैं, सरदार हैं। अब वो हज़रत मरियम उनकी किफ़ालत में हैं, और वो हज़रत मरियम की देखभाल के अलावा भी उनके पास बहुत ड्यूटीज़ हैं। अब जब वो किसी एक दिन देर हो जाती है, अचानक वो घबरा के आते हैं कि भाई इनका खाना पीना भी आज देर हो गई, मैं पूछूं। देखते हैं कि किसी चीज़ में देर नहीं हुई, बल्कि जो वो लाते पूछते करते उससे ज़्यादा, कहीं ज़्यादा बहुत सारा सामान रखा है और वो मज़े से खा रही हैं। तो वो पूछते हैं कि कहाँ से आ गया? तो कहती हैं अल्लाह ताला ने भेजा, ही उसकी तरफ से आया है, वो जिसे चाहता है, जितना चाहता है अता करता है। हज़रत ज़करिया को ये बात बड़ी प्यारी लगी, और उनके जहन में एक बात आई कि मैं तो इतना बूढ़ा हूँ, और ये बच्ची, ये माशाल्लाह अल्लाह ने इसको इतना नवाजा है, मेरे वफ़ात हो जाने के बाद, मेरे चले जाने के बाद, इस दीन को, अल्लाह के नाम को, इस पूरे इबादत गाह को, यहाँ के तमाम हुजरों को, यहाँ के बच्चों को, ये देखभाल, ये अल्लाह का नाम लेवा, मेरे बाद कौन होगा? मेरे तो कोई औलाद भी नहीं। तो वहीं एक तो हज़रत मरियम की वो प्यारी बात, उसके बाद वो नेमतें, और उसके बाद दीन का काम, तबलीग का काम, जिसे वो सारा दिन करते रहे और थक के देर से आए, वो सारा कुछ जहन में था। तो वहीं बैठ के उन्होंने अल्लाह से बहुत लौ लगा के दुआ की कि इलाही मुझे भी औलाद दे, और अच्छी औलाद दे। अल्लाह ताला ने, वो जब नमाज पढ़ रहे थे, इबादत के दौरान जब वो खड़े थे, नमाज पढ़ रहे थे, अल्लाह ने फ़रिश्ते भेज दिए जिन्होंने आकर उन्हें खुशखबरी दी। खुशखबरी क्या दी कि अल्लाह ताला उन्हें खुशखबरी देता है, और एक बेटे की खुशखबरी देता है। अब ये हज़रत इमरान की बेगम ने जो दुआ मांगी थी, तो उनके जहन में भी बेटा था जिसकी मन्नत उन्होंने मानी, तो बेटी पैदा हो गई। तो यहाँ अल्लाह ताला ने पहले ही बेटे की खुशखबरी दी, बेटे का नाम याहिया भी खुद ही रख दिया, और कहा कि ये अल्लाह ताला के कलेमा की तस्दीक करने वाला होगा, ये सरदार होगा,
یہ بہت پاکیزہ ہوگا، یہ اپنے آپ پر کنٹرول والا ہوگا، بہت نیک ہوگا، پرہیزگار ہوگا اور صالح ہوگا، نیک لوگوں میں ہوگا اور نبی بھی ہوگا۔ قال، تو حضرت زکریا نے جواب دیا، ربی، اے پروردگار، انا یکون لی غلام، میرے لیے اب میرے پاس اب لڑکا کہاں سے آئے گا، اب مجھے کیسے بیٹا پیدا ہوگا، وقد بلغنی الکبر، اور میں تو بڑھاپے کو پہنچ چکا، وامرأتی عاقر، اور میری بیوی تو بانجھ ہے۔ قال کذالک، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسی طرح، اللہ یفعل ما یشاء، کذالک اللہ یفعل ما یشاء، اسی طرح سے اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے، جو چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے۔ اگر ایک خاتون ڈکلیئرڈ بانجھ بھی ہے، اس کو سارے ڈاکٹر بتا چکے ہیں اس کے بچہ نہیں ہوگا، اور اللہ چاہے تو ہو جائے گا۔ حضرت یحییٰ کی پیدائش، یعنی جب وہ دعا مانگ رہے ہیں تو وہ ایک زمانہ ہے، اور جب اللہ تعالیٰ خوشخبری دے رہے ہیں تو یہ دوسرا زمانہ ہے کہ وہ اب حیران ہو رہے ہیں کہ اب تو میں بوڑھا بھی ہو گیا، اور میں اتنے بڑھاپے میں کہ لوگ کیا کہیں گے، اور کیسے انہیں یقین بھی نہیں آ رہا، اور وہ یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ میں تو بوڑھا ہو گیا اور میری بیوی تو بانجھ ہے، بیوی بھی وہی ہیں، تو اللہ تعالیٰ مجھے کیسے دیں گے، یعنی حیرت ہو رہی ہے۔ قال، اللہ تعالیٰ نے صرف کہتے ہیں حضرت زکریا، اللہ تعالیٰ نے تو فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ ایسا ہی ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں۔ اب حضرت زکریا کہہ رہے ہیں، رب اجعل لی آیا، الہی پروردگار میرے لیے کوئی نشانی تو بنا دو۔ قال آیتک، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ کی نشانی کیا ہے، اللہ تکلم الناس، کہ آپ لوگوں سے بات نہیں کریں گے، ثلاثۃ ایام، 3 دنوں تک، الا رمزا، سوائے اشاروں کے، وذکر ربک، اور ذکر کرتے رہیں اپنے رب کا، کثیراً، بہت زیادہ، وسبح بالعشی والابکار، اور صبح شام اس کی تسبیح کرتے رہیں۔ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ، اور جب کہا فرشتوں نے، یا مریم، اے مریم، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، ان اللہ اصطفیٰ کی، اللہ تعالیٰ نے تجھے تیرا انتخاب کیا ہے، وطہرکی، اور تجھے پاک کر دیا ہے، واصطفیٰ کی، اور تجھے چن لیا ہے، علی نساء العالمین، دنیا بھر کی عورتوں پر سیدہ، سردار، تجھے سب سے اونچا کر دیا، دنیا بھر کی عورتوں پہ اللہ نے تجھے چن لیا ہے۔ یا مریم، اے مریم، اقنوتی، تو تابع رہنا، فرما بردار رہنا، لی ربی کی، اپنے رب کی، وسجدی، اور سجدہ کرنا، ورکعی مع الراکعین، اور دیگر عبادت گزاروں کے ساتھ مل کر اللہ کی عبادت میں لگی رہنا۔ ذالک من انباء الغیب، یہ ساری خبریں ہیں، انباء نبا کی جمع ہے، ذالک یہ من انباء الغیب خبریں ہیں غیب کی خبروں میں سے ہیں، نوحیہ الیک، ہم وحی کرتے ہیں، ہم بتاتے ہیں آپ کو، آپ کی طرف ہم یہ خبریں وحی کر رہے ہیں۔ وما کنت، اور آپ نہیں تھے، لدیہم، ان کے سامنے موجود، اذ یلقون، جب وہ ڈال رہے تھے، اقلامہم، اپنے اپنے قلم، ایہم یکفلو، کہ کون ان میں سے، ایہم یکفلو، کون کفالت کرے گا ان میں سے، مریم کی، وما کنت، اور آپ نہیں تھے، لدیہم، ان کے پاس، اذ یختصمون، جب وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے۔ حضرت مریم کی کفالت کا بھی ایک بہت بڑا جھگڑا ہوا تھا، ہر کوئی چاہتا تھا کہ وہ ان کی کفالت کرے، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا کو اس بہت بڑے کام کے لیے منتخب کیا۔ اذ قالت الملائکۃ، جب کہا فرشتوں نے، یا مریم، اے مریم، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، یبشرو کی، تجھے خوشخبری دیتا ہے، بکلمۃ منہ، اپنی طرف سے ایک کلمہ کی۔ اب اس کلمہ کا نام کیا ہے؟ اسمہ المسیح ابن مریم، جس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا، وجیہاً فی الدنیا، دنیا اور میں معزز ہوگا، والآخرہ، اور آخرت میں بھی معزز ہوگا، ومن المقربین، اور اللہ کے مقرب بندوں میں ہوگا، ویکلم، اور کلام کیا کرے گا، الناس، لوگوں سے، فی المہدی، جھولے میں بھی، بالکل چھوٹی عمر میں، وکہلا، اور اس وقت بھی
جو بہت بڑی عمر ہوتی ہے جب انسان اتنا اچھا گفتگو نہیں کر سکتا، اس وقت بھی وہ اتنی ہی اعلیٰ اور عمدہ گفتگو کرے گا جو بوڑھے لوگ نارملی نہیں کرتے، اور اس وقت بھی وہ اتنی اعلیٰ اور عمدہ گفتگو کرے گا جو بچے نہیں کر سکتے۔ وَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور نیک لوگوں میں ہوگا۔ قالت، حضرت مریم بولیں، حضرت مریم نے کہا، ربی، اے میرے رب، انا یکون لی ولد، میرا لڑکا کیسے ہو جائے گا؟ ولم یمسسنی بشر، مجھے تو کسی انسان نے چھوا تک نہیں۔ قال، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کذالک اللہ یخلق ما یشاء، کذالک، اسی طرح، اللہ یخلق، اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے، بنا دیتا ہے، ما یشاء، جسے وہ چاہتا ہے۔ اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون، اور جب وہ فیصلہ کرتا ہے کسی بھی کام کا تو اس کام کو کہتا ہے ہو جاؤ، وہ ہو جاتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ بشارت دے رہے ہیں حضرت مریم کو اپنی جانب سے ایک کلمہ کی، اور اس کا نام عیسیٰ بن مریم، المسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا، اور یہ عیسیٰ بن مریم دنیا اور آخرت دونوں میں یکساں وجیح ہوں گے، بہت عزت والے ہوں گے، اور اللہ کے مقرب بندوں میں سے ہوں گے، اور ان کا معجزہ یہ ہوگا، ابھی یہ پیدا نہیں ہوئے ہیں، اور حضرت مریم کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک پیدا ہونے والے ہیں، اللہ کا کلمہ ہے، وجیح ہیں، دنیا اور آخرت میں عزت والے ہیں، اللہ کے مقرب بندوں میں سے ہیں، اور یہ لوگوں سے بات کریں گے بالکل ویسے جیسے بچپن میں بات کرتے ہیں اور بڑھاپے میں بات کرتے ہیں۔ بچپن کی بات کیا ہوتی ہے؟ توتلی ہوتی ہے، بالکل پیدا ہوا بچہ تو بول بھی نہیں سکتا، لیکن یہ ویسے بات کریں گے جیسے ایک عالم، فصیح و بلیغ، علم رکھنے والا، کیونکہ اللہ تعالیٰ انہیں خود سکھائیں گے، اور ویسی ہی گفتگو وہ اس وقت کریں گے جب لوگ بالکل بول نہیں سکتے، بھول بھال جاتے ہیں، اس وقت بھی ان کی گفتگو میں اتنا ہی انداز بھی اور علم بھی ایک سا ہوگا۔ یہ ان کا اللہ تعالیٰ نے معجزہ بتایا کہ ایسی اولاد دینے والے ہیں۔ حضرت مریم پوچھتی ہیں کہ یا رب، میرے کہاں سے بیٹا پیدا ہو جائے گا؟ میرے تو کسی نے چھوا تک نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کا حکم ہو، اللہ تعالیٰ جو چاہے وہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو جب کہتے ہیں ہو جاؤ تو وہ کام ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بندے کو، عیسیٰ بن مریم کو، اس رسول کو، اس کلمہ کو جو اللہ کا کلمہ ہے، اس کو خود کتاب سکھائیں گے، دانائی عطا کریں گے۔ والتورات والانجیل، توریت اور انجیل دونوں اللہ تعالیٰ سکھائیں گے دانائی کے ساتھ۔ ابھی یہ بچہ پیدا نہیں ہوا، اور ابھی اس وقت کے زمانے میں صرف توریت ہے، حضرت عیسیٰ پر انجیل نازل ہوتی ہے۔ پہلے بتا دیا سیدہ مریم کو کہ انجیل بھی ہوگی، توریت کے بھی یہ عالم ہوں گے۔ وَرَسُولًا إِلَىٰ بَنِي اسرائیل، اور یہ رسول بھی ہوں گے بنی اسرائیل کے۔ انی قد جئتکم بآیۃ من ربکم، اور وہ یہ کہیں گے انی، کہ میں قد جئتکم، آیا ہوں تمہارے پاس، بآیۃ، نشانی لے کر، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، انی، کہ میں اخلق، بناتا ہوں، لکم، تمہارے لیے، من الطین، مٹی سے، کہیئۃ الطیر، پرندوں کی شکل، پرندوں کے شکل جیسی، فانفخو، پھر میں اس میں پھونکتا ہوں، فیہ، اسی مٹی کے جو پرندے ہیں ان کی شکل جیسے میں، فیکون طیرا، میں اس میں پھونک مارتا ہوں تو وہ سچ مچ کے پرندے بن جاتے ہیں، باذن اللہ، اللہ کے حکم سے۔ وابرئ، اور میں ٹھیک کرتا ہوں، الاکمہ والابرص، وابرئ الاکمہ والابرص، اور میں ٹھیک کر دیتا ہوں، کس کو؟ جو اچھا کر دیتا ہوں کوڑھی کو اور برس والے مریض کو۔ وأحیی الموتى، اور میں زندہ کر دیتا ہوں مردہ کو، بإذن اللہ، اللہ کے حکم سے۔ وأنبئکم، اور میں تمہیں بتاتا ہوں، بما تأکلون، جو تم کھاتے ہو، جو تمہارے پیٹ میں ہے، وما تدخرون، اور جو تم نے ذخیرہ کیا ہوا ہے، چھپایا ہوا ہے، فی بیوتکم، اپنے گھروں میں۔ ان فی ذالک، بے شک، یقیناً اس میں، لآیۃً، ضرور نشانی ہے، لکم، تمہارے لیے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو۔ ومصدقاً،
اور تصدیق کرنے آیا ہوں لما بین یدیّ جو مجھ سے پہلے ہے من التوراۃ تورات میں، وَلِأُحِلَّ لَكُمْ اور میں حلال کرنے آیا ہوں تمہارے لیے بعد الذی ان میں سے کچھ چیزیں حرم علیکم جو تم پر پہلے حرام کر دی گئی تھیں، وجئتکم اور میں لے کر آیا ہوں بآیۃ من ربکم تمہارے رب کی طرف سے نشانی، فاتقوا تو تم ڈرو اللہ سے، واطیعونی اور میرا کہا مانو، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ ربی میرا رب ہے، وربکم اور تمہارا رب ہے، فاعبدوہ تو تم اس کی عبادت کرو، ھذا صراط مستقیم یہی سیدھا راستہ ہے۔ فلما پھر جب احسا محسوس کیا عیسیٰ نے منہم الکفر ان کی طرف سے بنی اسرائیل کی طرف سے کفر کو، قال تو انہوں نے کہا من انصاری کون میرا مددگار ہوگا، اللہ اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ کی طرف اللہ کے راستے میں میری مدد کون کرے گا۔ قال الحواریون حواری بولے نحن انصار اللہ ہم اللہ کے مددگار ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی طرف جانے کے لیے اللہ کے کام میں تمہاری مدد کریں گے، آمنا باللہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں، وشہد اور تو گواہ رہنا بأننا مسلمون کہ ہم فرما بردار ہیں، ہم ایمان لے آئے ہیں، ربنا اے ہمارے رب آمنا ہم ایمان لے آئے، بما اس پر انزلتا جو تو نے نازل کیا، جو کچھ بھی تو نے نازل کیا، واتبعنا اور ہم نے اتباع کی، اور رسول کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، فاکتبنا تو لکھ دے ہمیں مع شاہدین ان گواہوں میں، ہم کو بھی گواہوں میں لکھ دے، ومکروا اور انہوں نے چال چلی، ومکر اللہ اور اللہ نے بھی چال چلی تدبیر کی، واللہ خیر الماکرین اللہ تعالیٰ سب سے بڑی تدبیر کرنے والا ہے۔ مکروا اور انہوں نے چال چلی، ومکر اللہ اور اللہ تعالیٰ نے بھی چال چلی تدبیر کی، خفیہ تدبیر، واللہ خیر الماکرین اللہ تعالیٰ بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ عزیزان گرامی اس ایک آیت کو ہم دوبارہ پڑھیں گے، دوبارہ اس کی تفسیر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔